शब कदर का चंदा जमा करना मस्जिद में बंद कर दिया गया है। उसकी वजह ये थी क्योंकि शब कदर का चंदा जब मस्जिद में जमा होता था तो दूसरे जो गरीब मोहल्ले के लोग हैं, छोटी छोटी मस्जिद के लोग, तो वो शब कदर का चंदा करने के लिए मस्जिद गांव के एक कोने में वो जाते थे, दूसरे कोने में पूरा गांव घूमते थे। मुझे अफसोस होता है, बहुत सदमा होता है कि इंसान की किताबें जो टीचर लोग, डॉक्टर लोग, इंजीनियर लोग पढ़ाते हैं, उनको लोग अपनी जेब से पैसे देते हैं, और जो अल्लाह की किताब सुनाते हैं उनके लिए 2-2 रुपया, 1-1 रुपया जमा होता है। तो ये तो तकलीफ़ की बात है, अज़ियत की। उसके बाद जो झोली में डालता है तो वो जैसे फ़कीरों को झिड़कता है ना, वैसे वो मस्जिद के ज़िम्मेदारों को झिड़कता है। तो मैंने सोचा कि किसी और को बोलने की बजाय, हालांकि हम लोग तो यहाँ से तो ऐसा चंदा कभी जमा हुआ ही नहीं कि गली गली कुछ जाके 1-1, 2-2 रुपया जमा करें। मस्जिद में और मोहल्ले वाले जमा करते थे, लेकिन मैंने कहा ये सिलसिला ही बंद कर दो। मैं आपसे कहना चाहता हूँ, एक मस्जिद के अंदर 500, 100, 1000 मुसल्ली नमाज पढ़ते हैं, तो अगर वो खुद से बगैर बोले जाए, अगर मस्जिद के ज़िम्मेदारों को ला कर दे दे, तो मैं समझता हूँ हज़ारों रुपया जमा हो सकता है। लेकिन कौम है बेहिस, अब बुरा नहीं माने, कौम बेहिस है। अपनी मस्जिद की बात नहीं कर रहा हूँ, पूरे शहर की बात कर रहा हूँ। पूरे शहर की कौम बेहिस है। चप्पल खरीदने जाएंगे तो वहाँ हज़ारों रुपया लगा सकते हैं, जीन्स खरीदने जाएंगे तो वहाँ 1000 रुपया लगा सकते हैं। जिसके पीछे साल भर खड़े होकर के नमाज पढ़ते हैं, उन लोगों की ज़रूरत का कोई ख्याल ही नहीं है। ऐसा समझते हैं कि इनको कोई ज़रूरत ही नहीं। और जो लोग मस्जिदों के ट्रस्टी बन बैठे हैं, वो तो महाकंजूस, ऐसा लगता है जैसे अपनी जेब से देना है। इमाम को देंगे 4000 रुपया, 5000 रुपया, 10,000 रुपया शब कदर में, ये हाल है। और उसके बाद जो जुमा के दिन तनख्वाह देते हैं हमारे हफ्ता, कहीं पे तनख्वाह 1000 रुपये, कहीं पे तनख्वाह 1100 रुपये। इमाम 25-25 साल से इमामत कर रहा है, हफ्ते का कितना मिल रहा है? 1000-1100 रुपये। मैं पूछता हूँ कि होटल के पच्चर की भी इतनी तनख्वाह नहीं है आज जितनी तुम अपने इमाम को देते हो। कुछ शर्म है, कुछ हया है, कुछ गैरत है? सोचो तो सही। अगर नहीं दमखम है मेहनत करने का, तो ट्रस्टी बनते क्यों हो? ये कोई ओहदा है शहर का, ये कोई कारपोरेशन का, कोई पार्लियामेंट का ओहदा है? आपके अंदर नहीं खिदमत का जज्बा है? जो जिनमें जज्बा है उनको दो। ये मस्जिद कोई प्रॉपर्टी तो नहीं है ना कि मैं ही रहूंगा, मैं ही सब कुछ रहूंगा। आप मसरूफ हैं, आप अपने कारोबार में मसरूफ रहो, जो वहाँ टाइम दे सकता है उनको लगाओ। और कम से कम हमें ये सोचना चाहिए, जो ज़रूरत मेरी है वही ज़रूरत मेरे इमाम की भी है। मेरे बच्चे जो मुझसे तलब करते हैं, वो मेरे इमाम और मौज़िन के बच्चे भी उनसे तलब करते होंगे। तो हमें भी अपनी ज़रूरत के साथ अपने इमाम, मौज़िन और खुद्दाम का ख्याल रखना चाहिए। बल्कि मैं तो अपने साथियों को मशवरा देता हूँ, जिस मस्जिद में जुमा पढ़ो 100-50 रुपये इमाम मौज़िन के हाथ में रख दो। इतने पैसे हम खर्चा करते हैं, अगर हर जुमा को 100-50 हम इमाम मौज़िन के हाथ में नजराने के तौर पे रख दें, तो जो मस्जिदों से मिलता है वो तो मिलेगा, साथ ही साथ जो है अगर 10-5 लोग ऐसा करेंगे तो इमाम साहब के पास, मौज़िन साहब के पास अच्छा खासा। अगर ट्रस्टी लोग बखीली करते हैं, ऐसा लगता है जैसे वो अपने घर से देते हैं। शब कदर का भी चंदा जमा कर लेते हैं मस्जिदों के अंदर। ये हालात हैं। अल्लाह के बंदो, ऐसा ना करो। देखो, जब बादशाहों का दौर था तो बादशाह लोग मस्जिद मदरसे चलाते थे, बादशाहत ख़त्म हो गई, अब आवाम के चंदे पर ये सब चलता है। तो हमें इमाम और मस्जिद की ज़रूरत का ख्याल करना चाहिए। अब अगर उसमें इमाम साहब अगर टेलर की दुकान पे कपड़े सीने लगा तो भी लोगों को इतराज़ होता है, इमाम साहब कपड़े सी रहे। तुम्हें शर्म आनी चाहिए कि तुम्हारा इमाम कपड़े सी रहा है। तुम्हें शर्म आनी चाहिए तुम्हारा इमाम किराना दुकान डाल के बैठा है। तुम्हें शर्म आना चाहिए कि तुम्हारा इमाम लूम चला रहा है, तुम उस पर भी एतराज़ कर रहे हो। अगर तुमने उसको इतना दे दिया होता कि उसकी ज़रूरत पूरी हो गई होती, तो क्या उसको शौक लगा किराना दुकान खोलने का? उसको शौक लगा लूम चलाने का? ये सूरत हाल है ये हमारे। चूंकि मैं इसलिए बातें करता हूँ कि मैं कहीं का इमाम नहीं हूँ, वरना अगर मैं भी कहीं का इमाम होता तो लोग कहते कि अपने लिए ये रास्ता क्लियर कर रहे हैं, तो मैं कहीं का इमाम ही नहीं हूँ। लेकिन चूंकि इमाम बिरादरी से मेरा ताल्लुक है, इसलिए ये मेरे दिल का दर्द है। एक मरतबा कोई बच्चा बीमार पड़ता है ना, 500 रुपये लगते हैं, 1000 रुपये तो तनख्वाह है, कहाँ से लाएगा वो? तो हमारी ज़रूरत है, हमें महसूस करना होगा। जो कौम अपने इमामों के लिए खैर खाना हो, वो कौम कुछ नहीं हो सकती। बच्चा पैदा हो, कान में अजान पढ़ेंगे कौन? इमाम मौज़िन। ठीक यही है ना? उसके बाद पढ़ने के काबिल हुआ, कुरान पढ़ाएगा कौन? इमाम मौज़िन।
ٹھیک, شادی ہو گئی, نکاح پڑھائے گا کون؟ امام مؤذن. اس کے بعد مر گیا, جنازہ پڑھائے گا کون؟ امام اور مؤذن. امام یا مؤذن دونوں میں سے کوئی پڑھائے گا. قبر پہ پڑھے گا کون؟ امام یا مؤذن. قرآن خوانی کرے گا کون؟ امام یا مؤذن. سب چیز یہ لوگ کریں گے. پوری زندگی, مرنے سے, پیدا ہونے سے لے کے مرنے تک ہر مقام پر ہمارے ساتھ ساتھ ہیں, ہر مقام پر ہمارے ساتھ ساتھ ہیں. اور ہم نے ان کی ضرورت کا خیال کتنا کیا؟ سوچیں ذرا, دل پہ ہاتھ رکھ کے, ایمان والے دل پہ ہاتھ رکھ کر کے سوچیں کہاں اماموں کا مرتبہ تھا اور ہم نے کیا کر دیا. اسی لیے اب کوئی بھی اپنے بچوں کو عالم حافظ بنانے کے لیے تیار نہیں ہے, سوچتا ہے کہ کیا کروں گا بنا کے. یہ حال ہو گیا. اپنے اماموں کو اتنی عزت دو, اپنے مؤذن کو اتنی عزت دو کہ ہر آدمی سوچے کہ میرا بچہ بھی عالم دین بنے, حافظ قرآن بنے. ان کو بھیک مانگنے پہ مجبور نہ کرو. میں نام نہیں لوں گا, کل ہی ایک امام صاحب میرے پاس آئے, کل کی بات ہے, نام اس لیے نہیں لوں گا کہ ان کی عزت میرے لیے بہت قیمتی ہے, لیکن صرف بتا رہا ہوں آپ کو, ہو سکتا ہے شاید اس مجمع میں بھی ہوں گے. وہ کل میرے پاس آئے, بولے میری بیٹی کی شادی ہے, شادی کرنی ہے جون کے مہینے میں, کوئی انتظام نہیں, اور میرے پاس اتنا ہے بھی نہیں, کیا کروں میں. جب انہوں نے یہ کہا تو بہرحال پھر ان سے کہا گیا کہ کوئی بات نہیں, آپ کا جو مطالبہ ہوگا وہ تحریک کی طرف سے انتظام کر دیا جائے گا. یہ بھی کہا گیا کہ وہ جتنے آپ کے مہمان ہوں گے سارے کھانے کا انتظام تنظیم کی طرف سے ہوگا. یہ ذمہ داری لے لی گئی. مجھے دکھ ہوا, اگر یہ آدمی مسجد کا امام نہیں ہوتا, کسی کورٹ کا وکیل ہوتا تو اس کو میرے پاس آنا پڑتا, کوئی جج ہوتا تو میرے پاس آنا پڑتا. کہاں وہ جج اور وکیل, کہاں وہ ڈاکٹر اور انجینئر, کہاں یہ امام. جب یہ سجدہ کرتا ہے تو پوری مسجد والوں کے سر اس کے قدموں میں ہوتے ہیں, اور یہ نماز کے باہر اپنی بیٹی کے لیے, اپنی بیٹی کے لیے. جیسے وہ میرے پاس آئے تھے, یقیناً کچھ اور لوگوں کے پاس بھی تو وہ گئے ہوں گے نا. ہم کیوں اپنے اماموں کی قدر نہیں کرتے؟ ہم جلسہ کرتے ہیں, نعت خوانوں کو بلاتے ہیں, ہزاروں روپے ان کو دیتے ہیں, مقرروں کو بلاتے ہیں, ہزاروں روپے دیتے ہیں. جو امام ہر وقت ہماری خدمت پہ لگا ہے اس کے لیے ہمارے پاس کچھ نہیں. کچھ سوچئے, غور کیجئے اور کچھ طے کیجئے کہ ہم اپنی ذات سے اپنے ائمہ, اپنے مؤذنین, کوئی ہو جہاں آپ نماز پڑھتے ہو, یہاں کی بات نہیں کر رہا ہوں, صرف آپ جہاں نماز پڑھتے ہو وہاں آپ خیال کیجئے اور ایسا ماحول کریٹ کیجئے کہ ہر بندہ سوچے کہ میرا بیٹا بھی امام بنے. امام کو وہ عزت دیجئے کہ ہر بندہ سوچے میرا بیٹا بھی امام بنے, میرا پوتا بھی امام بنے, میرا بھائی بھی امام بنے. اللہ کرے اللہ میری قوم کو یہ شعور عطا فرمائے, سوچ عطا فرمائے, قرآن اور صاحب قرآن سے اللہ ہمیں قربت عطا فرمائے. یہ تھوڑا سا میرا دل کا درد تھا جو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا. امید ہے کہ جمعہ آپ میری اس بات پر عمل کریں گے. نہیں 150 دے سکتے, 10 روپے بھی آپ رکھ سکتے ہیں. امام سے مصافحہ کریں اور اس کے ہاتھ میں رکھنے کی یہ رواج شروع کریں. جیسے الحمدللہ سنی دعوت اسلامی نے بہت ساری چیزیں آپ کو کہی اور آپ نے شروع کیا, ویسے اس کو بھی رواج دیں تاکہ ہمارا ہر امام خوشحال ہو جائیں. دعا کرتا ہوں اللہ ان اماموں کو خوشحال کر دے, انہیں برکتیں دیں. ایک لفظ قرآن کا پڑھ کر کے سناتے ہیں تراویح میں, الحمد کی الف سے لے کے والناس کی سین تک ہم سنتے ہیں. اللہ ان تمام حفاظ اہل سنت اور علماء اہل سنت کو صحت, سلامتی, دراز عمر بالخیر عطا فرمائے. آئیے اب قل شریف ہو جائے, اس کے بعد دعا.